बुक्स फॉर एवर में खुश आमदीद। नावल सुर्ख आंचल सीज़न 2 जिसकी राइटर है तानिया ताहिर, उसकी ये 13वीं एपिसोड है और आज ये वाली एपिसोड लाइबा हैदर स्पेशल एपिसोड है और यकीनन आप लोगों को पसंद आएगी। ठीक है, और मैं आप लोगों को ज़्यादा एपिसोड लंबी नहीं दे सकती, हाँ, लेकिन आप लोगों को ज़्यादा एपिसोड्स दे सकती हूँ। कल मैं आप लोगों को 2 एपिसोड्स नहीं दे पाई, तो आज कोशिश करूँगी, पूरी कोशिश करूँगी कि आप लोगों को 3 एपिसोड्स दे सकूँ। ठीक है, तो यकीनन आप लोग इंतज़ार कर रहे होंगे, तो आइए जल्दी से स्टार्ट करते हैं इस एपिसोड को बगैर किसी देर के। उसके हाथ की बेबाक हरकत लाइबा को परेशान कर गई। हैदर मुश्किल ही सही, उसके जज्बात के तूफान को लाइबा रोकने की तगोदो में थी। अपना नाजुक हाथ उसके सीने पर रखे वो उसे किसी भी बड़े कदम से रोकना चाहती थी, जबकि हैदर अपने हवासों में ही कब था। वो उसे इस हुलिये में देखकर इतना बहक चुका था कि अब अगर लाइबा रोती, चीखती, चिल्लाती, कुछ भी करती, वो अपने मकसद से 1% भी पीछे नहीं हटता। अपने सीने पर उसके हाथ की नरम हरारत हैदर के दिल को धड़का गई। उसने उसे नज़रें उठाकर देखा। लाइबा जैसे छुपना चाहती थी, उससे भागकर छुप जाना चाहती थी, और हैदर अभी उसे अपनी गिरफ्त के हसार में कैद करता कि वो जल्दी से भागकर उससे दूर हुई। आप पागल हो गए हैं, आप ये सब क्या सोच रहे हैं? हम ऐसा नहीं होने देंगे। वो शायद हैदर की नज़रों के मफ़हूम से वाकिफ़ थी, तभी बोली, मुझे तुम्हारे इस सो कॉल्ड इनकार से ज़रा भी फ़र्क नहीं पड़ता। हैदर ने ज़रा नागवारियत से उसे देखा। आप चाहते क्या हैं? क्यों आया यहाँ? वो कांपते लहजे में इस्तफार करने लगी। हैदर ने गहरा सांस भरा। सांसों पर तो बन आई थी, और ऐसे माहौल में सवालात की बौछार कुछ अजीब नहीं लगता, मगर इस बात की लाइबा को कौन सी परवाह थी? शायद लोगों को ये साबित करना चाहता हूँ कि तुम सिर्फ मेरी हो, आज से नहीं, तब से जब से तुम इस दुनिया में पहला सांस भरा था। तुम हैदर के लिए उतारी गई थी, फिर कोई तुम्हारा नाम भी लबों से आज़ाद करे, चुभन मेरे सीने में क्यों होती है? ऐसी दीवानगी सोचे नहीं थी। अपने एक एक हर्फ पर जोर देता वो बोलता उसके नज़दीक बढ़ने लगा, जबकि लाइबा उसकी बात पर थम सी गई। मैंने काटा है तुम्हारा हिजर, और कोई तुम्हारा नाम भी ले तो मुझे चुभता है। मैं हर उस शख्स को जान से मार दूंगा जो मेरी चीज़ को अपना कहेगा। मैंने काटा है तुम्हारा हिजर, और कोई तुम्हारा नाम भी ले तो मुझे चुभता है। मैं हर उस शख्स को जान से मार दूंगा जो मेरी चीज़ को अपना कहेगा। वो बोलता गया, जबकि लाइबा उससे इस हद तक जुनून एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी। वो शॉक्ड थी। उसे हैदर बेहद लापरवाह लगता था, मगर वो जज्बात रखने वाला शख्स था, और जज्बात भी ऐसे कि अगर वो उसके दाम में फंस गई तो वो शायद अपने जज्बात उस पर अंडीलने और उसे ये बयान करने के चक्कर में कि वो किस शिद्दत से उसको चाहता है, तब से जब से वो एक साथ थे, शायद उसे मार ही दे। अपनी मोहब्बत बहुत मुख्तसर लगी इन लफ्ज़ों के आगे। वो उसके नज़दीक आ गया था। लाइबा ने हलक तर किया, और हैदर ने इतने में ही उसे अपने हसार में कैद कर लिया। वो शेल्फ से पुश टिकाए खड़ी थी, नाइटी के गहरे गले और स्लीवलेस बाजुओं पर नरम जेट का कपड़ा। वो शेल्फ को सख्ती से जकड़ गई। हैदर ने उसके गाल पर अपनी बाहरी हथेली रखी। एक अजीब तपिश सी थी जो लाइबा के वजूद में उसके छूने से उभरी, और हैदर तो पहले ही उसका असीर हो चुका था। हर अना, हर जंग को बुलाए वो उसकी जानिब बढ़ गया था, एक बेमिसाल मोहब्बत की कहानी लिखने को। अगर वो उसे कबूल करती, और लाइबा जैसे उसके शिद्दत जज्बात के आगे हारने लगी। गहरी मगर घबराहट से भरपूर सांसों की नाहमवारी इतनी थी कि वो अपने हवासों को उसके कदमों का गुलाम समझने लगी। वो इस दौर छाया कि वो एक लफ्ज़ फिर कुछ न कह सकी, जबकि हैदर ने उसकी बढ़ती सांसों के शोर पर मबहम सी मुस्कुराहट उसकी जानिब उछाली, और एकदम ही उसके लबों पर झुका। ये नशा, ये जायका, यहाँ दुनिया आखिर थी उसकी, और वो इतना बहका, इस हद तक बहका कि मुकाबिल के नाजुक मिजाजी का एहसास तक फरामोश करता चला गया। शिद्दत लौटाने को वो बेकरार, और शिद्दत में वक्त ब वक्त इजाफा करता, जैसे बरसों की प्यास बुझा रहा था। लाइबा सहम ही गई उसकी शिद्दत पर। उसने हैदर के शाने पर कांपता हाथ मारा, मगर उसके मस्कुलर वजूद पर उसके नाजुक हाथ
اس نے کون سا اثر کرنا تھا؟ 10 منٹ کی طویل اور بے بس کر دینے والا یہ بھیگا بھیگا لمس لائبہ کو ڈھیر کر چکا تھا، یہاں تک کہ سانس روکنے کے باعث اس کی آنکھوں سے ایک آنسو بہہ نکلا، کیونکہ پہلے بھی وہ اس کے ہونٹوں پر بڑے پرشوقی سے زخم دے گیا تھا اور اب بھی اس کے ہونٹوں کو زخمی کر کے مسکرا دیا۔ لائبہ نے شکوہ کن نظروں سے اسے دیکھا۔ میرے پاس ٹیوب ہے، لگا لینا، لاپرواہی سے بولا۔ کتنوں کو لگائی ہے آپ نے اس طرح؟ یہ سوال معلوم نہیں اس کے منہ سے کیسے نکلا۔ حیدر نے چونک کر اس کی جانب دیکھا اور سیدھا ہو گیا۔ میری قربت ہر کسی کے بس کی بات نہیں تھی، کسی کو دی نہیں، بس تمہارے لیے اپنے لمس کو بچا لیا، ورنہ موقع ایسے بھی تھے کہ اچھے اچھے بہک جائیں، میں تو پھر بڑا آوارہ انسان ہوں۔ وہ آہستگی سے مسکرایا اور لائبہ کو یہ چیز کاٹ کھاتی تھی کہ وہ بہتوں سے یہ عاشقی پڑھا چکا ہے تو اس سے بھی شاید بس جسم کی چاہ رکھتا ہے، جبکہ یہاں وہ سراسر غلط تھی اور حیدر کے حق میں اس کے سچے جذبوں کو غلط سمجھتی تھی۔ تو انہیں سب کے پاس جائیے، وہ کہہ کر آگے بڑھنے لگی، جبکہ حیدر نے نفی میں سر ہلاتے اس کے ریشمی بالوں کو اپنے ہاتھ پر لپیٹ لیا۔ کیوں اتنا خفا ہوتی ہو مجھ سے؟ کیا تم مجھے اس لیے ملی تھی کہ تم بس خفا ہوتی رہو؟ وہ نرمی سے اس کے کمر میں ہاتھ ڈالتا پوچھنے لگا۔ لائبہ پھر اس کے لمس کے زیر اثر مجبور سی رہ گئی۔ ہلکی ہلکی جسارتوں نے اس کی گردن کو معطر کر دیا، یہاں تک کہ حیدر نے اپنے ہاتھ میں پکڑے اس کے بالوں کو ایک طرف کر کے اس کی گردن پر اپنی محبت کے حسین نشانات سجا دیے۔ لائبہ پھسل گئی، اس کے ہاتھوں میں بے دم سی ہونے لگی، جبکہ حیدر ہنس دیا۔ ایک دم اس نے جھک کر لائبہ کو اپنے شانے پر اٹھا لیا۔ حیدر، وہ بے بسی سے چلائی۔ وہ اسے روکنا چاہتی تھی مگر حیدر کو قابو میں کرنا اس کے بس کی بات نہیں تھی۔ وہ اسے شانے پر یوں ہی اٹھا کر اس کے نازک بے جان سے اپنی کمر پر محسوس کرتا مسکراتا ہوا اسے اوپر لے آیا، اور ابھی وہ اوپر لایا ہی تھا کہ پورے گھر کی لائٹ سے ایک دم بجھ گئی۔ حیدر نے ارد گرد دیکھا اور لائبہ کو نیچے اتار دیا۔ باہر ہوا تیز چل رہی تھی، بارشوں کا موسم تھا، شاید وہ دونوں باہر سے اتنے ناواقف ہوئے کہ باہر امڑ آنے والے طوفان کو دیکھ نہیں سکے، محسوس نہیں کر سکے۔ لائبہ اندھیرے میں بجلی کی کڑک اور گرج سے کچھ سہم گئی اور اچانک اس نے شکر ادا کیا وہ اس کے پاس تھا، ورنہ وہ شاید آج رات رو رو کر عفان ہاؤس میں بارش کر دیتی۔ دیکھو، آج ہر چیز تمہیں اور مجھے ملانے پر تل گئی ہے۔ وہ ہنس دیا۔ لائبہ نے نفی کی۔ ہم دیکھ لیتے ہیں، شاید بریکر گر گیا ہو، ہم ورنہ جاتی نہیں ہے یہاں لائٹ، وہ پریشانی سے بول رہی تھی، جبکہ اس کی شرٹ مٹھیوں میں الگ جکڑی ہوئی تھی۔ اچھا ہے آج کی رات لائٹس نہ آئیں اور تم مجھ سے یوں ہی چپکی رہ جاؤ، وہ شرارت سے گویا ہوا، جبکہ لائبہ نے اس کے سینے پر مکہ بجا کر مارا۔ یہ نازک نازک وار، آپ کو یوں نہیں لگتا جب میری طرف سے وار ہوئے تو تم تڑپ اٹھیں گی؟ جائیں فرار نہیں، اور خیر سے تمہارے تو ماں باپ بھی نہیں، وہ ہنس دیا، جبکہ لائبہ نے چاند کی روشنی میں اسے بیڈ پر پھیلتے افسوس سے دیکھا۔ آپ کو ذرا بھی رحم نہیں آتا دوسروں پر، وہ بولی اور اس کی ٹانگیں پکڑ کر خود بھی بیٹھ گئی، کیونکہ بادل اس طرح گرج رہے تھے جیسے ٹوٹ کر گر جائیں گے۔ نہیں، سب پر آتا ہے، لیکن دل کرتا ہے تمہارے ساتھ بے رحمانہ سلوک کروں اور اتنا بے رحم ہو جاؤں کہ تم ساری زندگی بھی لگا لو، پھر بھی مجھے چھوڑ کر جانے کی تمہاری سزا کبھی ختم نہ ہو۔ مگر حیدر، ہم آپ کو چھوڑ کر نہیں گئے تھے، وہ اپنے ٹھنڈے ہاتھ اس کے ہاتھوں میں چھپاتی آہستگی سے بولی، حالانکہ اس سردی نہیں تھی مگر پھر بھی وہ سردی کی کیفیت کا شکار تھی۔ اچھا، اس نے ہلکی ہلکی پھیلی چاند کی بامشکل گہرے بادلوں سے بالکل اندھیری ہوتی روشنی میں اس کے بالوں کو جکڑ لیا، اس کا چہرہ اوپر کیا اور ایک بار پھر اس کی سانسوں کو اپنی سانسوں کا غلام کر لیا۔ لائبہ اب اس میں ہمت نہیں تھی کہ مزاحمت کی یا شاید محبت کی۔ بیڑیوں نے اس کے پاؤں کو بھی پکڑ لیا تھا، وہ اس کے آگے ہارتی وہیں اس کو یہ احساس دلاتی کہ وہ مجبور تھی، ورنہ کبھی اسے چھوڑ کر نہ جاتی۔ اس کے گردن میں بازو حائل کر گئی۔ حیدر کا جوش اور بڑھ گیا، اور یہ جوش لائبہ کے لیے امتحان سے کم نہیں تھا۔ وہ سسک ہی گئی، اس کے زخمی ہونٹ۔ حیدر معلوم نہیں کیا چاہتا تھا آج اسے۔ مان لیا سب کو تم نے کہا، وہ سب مان لیا، مگر اب چھوڑنے کی بات مت کرنا۔ وہ اس کی نرم بازو کو ڈھانپتی جالی کو ہٹاتا گویا ہوا۔ لائبہ نے اس اندھیرے میں بھی اپنا چہرہ چھپا لیا۔ حیدر نے احتیاط سے وہ جالی اتار کر پھینکی، وہ اندھیرے میں کہاں جا گری معلوم نہیں تھا۔ دوسری طرف اس نے موبائل کی ٹارچ جلائی۔ حیدر، لائبہ چیخ اٹھی۔ حیدر ہنسنے لگا۔
اگر اب سے وہ بس 25-30 منٹ پہلے جا کر سوچتا تو وہ بالکل ایسے ارادے نہیں رکھتا تھا، نہ ہی وہ ایسی کوئی نیت لیے اس کے گھر میں کودا تھا۔ اسے علم تھا وہ دھواں دھار رو رہی ہوگی۔ وہ اس کے پاس اس کے آنسو سمیٹنے اور یہ احساس دلانے آیا تھا کہ حیدر ہر اس شخص کی سوچ کو بھی نوچ لے گا جو تمہارے بارے میں ایک لمحے کے لیے بھی کچھ غلط سوچے گا۔ لیکن یہاں آ کر لائبہ کا حلیہ اس کے آسان خطا کر گیا اور وہ حق تک رہ گیا، کچھ ایسے جیسے پوری شراب کی بوتل پی کر ایک اناڑی اپنے قدموں پر ٹک نہیں پائے، ایسے نشے کی طرح اس کی قربت حیدر کو حواس باختہ کر دیتی تھی۔ لائبہ کے چہرہ چھپا لیا گہرے سانسوں میں، وہ پریشانی اور گھبراہٹ کیے جا رہی تھی اپنے زخمی لب وہ بے دھیانی میں دانتوں تلے دبا گئی۔ وہ ایک دم تکلیف سے چھوڑ دیے۔ درد کے ساتھ تمہارے ذہن میں پہلا احساس میرا ہوگا۔ میں چاہتا نہیں تھا مگر یوں سمجھ لو مجبور ہو گیا ہوں، اور میں چاہتا ہوں تمہارا پور دکھتا رہے اور تمہیں کم از کم ایک ہفتہ اس احساس میں مبتلا رکھے کہ تم حیدر مرتضیٰ کے ساتھ بس ایک شام ہی تو ٹھہری تھی۔ اس کی بے باک گفتگو لائبہ کا دم نکال رہی تھی۔ حیدر کی بڑھتی جسارتیں جہاں بجا پھیلتا لمس اس کو پاگل سا کرنے لگا تھا۔ بارش میں شور اس کی مزاحمت سے بھرپور کئی آوازیں دم توڑنے لگی، جبکہ وہ دیوانہ وار اور موسلا دھار بارش بے قابو اس پر موجود کی مانند برس رہا تھا، کڑک رہا تھا، گرج رہا تھا اور شاید اپنی بات پوری کر دینے کا روادار تھا۔ وہ چاہتا تھا وہ ایک ایک پل میں اس کی یہ قربت یاد رکھے، وہ بھولے نہ کہ وہ کس کو پانا دیوانہ بنا چکی تھی۔ ظالم لوگ اسے پاگل کہتے تھے اور اس کا پاگل پن صرف لائبہ نے دیکھا تھا۔ یوں بنا بتائے برس پڑنا لائبہ کے آگے بے بسی کی انتہا تھی۔ حیدر، وہ اس کو روکنے کو مچلی، جبکہ حیدر کی بھاری ہتھیلی نے اس کی آواز کا حلق دبا دیا۔ وہ اپنی مرضی سے اس کو رہائی دیتا، اس کی نم پلکوں کو موبائل کی ہلکی پھلکی سی روشنی میں دیکھتا مسکرا دیا۔ یہ محبت جو ہے جب قربت کی راہ پر آ جائے تو رلا دیتی ہے۔ ہنسی ضبط کرتے وہ اسے بامشکل سے سانسیں بھرتے دیکھ رہا تھا۔ یہ منظر ہر منظر پر بھاری تھا۔ آپ بہت برے ہیں حیدر۔ وہ واقعی رو پڑی۔ اوہ، حیدر کا کہکا بارش کے جوش کی طرح تھا اور اس نے اس کی پیشانی چوم لی۔ ہاں، یہ بن بادل برسات کی طرح وہ اس کی سانسوں کو لڑ گیا تھا تو وہ نازک سی لڑکی یوں ہی گھبراتی۔ حیدر سکون سے تکیے پر نیم ناراض ہوتا، سگریٹ کے کیس سے سگریٹ نکال کر لبوں میں دبا گیا۔ سوری عزیز من، میں مجبور ہوں۔ لائبہ کی ناگواری سے وہ واقف تھا مگر اپنی عادت کو چھوڑ نہیں سکتا تھا۔ کمرے میں مدھم سی روشنی کا اضافہ ہو گیا اور وہ حیدر کی سگریٹ کا شعلہ تھا۔ وہ آہستگی سے اس کی گردن پر اپنی انگلی سے سطر بار بار کھینچتا جا رہا تھا جبکہ آنکھیں بند تھیں اور سگریٹ کا شغف جاری و ساری تھا۔ لائبہ نے اپنے ہی ہاتھ سے اپنے آنسو صاف کیے اور اس نیم اندھیرے میں اس کی جانب دیکھا۔ وہ ناراض نہیں تھی اس سے، نہ اس کا حق تھا وہ جب چاہے لیتا، مگر ڈر گئی تھی۔ ایک بار موئز کی بات سنی تھی اس نے اور اس بات سے وہ اکثر ڈر جاتی تھی۔ مرد عورت کے پیچھے تب تک پڑا رہتا ہے جب تک اسے حاصل نہ کر لے، خاص کر ایک عیاش مرد، اور جب وہ عورت کو اس کی پسند اور رضامندی سے حاصل کر لے تو وہ عورت اپنے خمار، اپنا نشہ بس ایک رات میں کھو دیتی ہے۔ وہ اس کی جانب دیکھتی یہی سوچ رہی تھی کہ حیدر بائی نیچر عیاش پسند ہی تھا۔ لائبہ کی زندگی میں آتے ہی الشبا کو وہ چھوڑ چکا تھا اور شاید اب لائبہ کو حاصل کرنے کے بعد کوئی اور، وہ نہ چاہتے ہوئے بھی نیگیٹو سوچتی جا رہی تھی۔ اس نے اپنی سوچوں سے خود ساختہ ہوتے اس کے سینے میں چہرہ چھپا لیا۔ حیدر نے تھکی آنکھوں کو کھول کر اس کو دیکھا، وہ اب بھی رو رہی تھی۔ آر یو اوکے؟ وہ فکر مندی سے بولا۔ آئی ایم سوری یار، میں شاید واقعی پاگل ہو گیا تھا، یہ نہیں سوچا تم ایک نازک سی۔ نہیں، وہ آہستگی سے اس کو پریشان ہوتا دیکھ نفی کرنے لگی۔ پھر کیا ہوا ہے؟ حیدر جاننا چاہتا تھا۔ آپ ہمیں چھوڑیں گے تو نہیں نا؟ وہ اس کی پیرس کو چھوتی سوال کرنے لگی۔ تمہیں لگتا ہے ایسا؟ ہنستے ہوئے جذبات سے بھرپور ایک اور شرارت کر ڈالی۔ لائبہ نے اپنی سوچوں کو ایک طرف رکھا اور سر نفی میں لایا۔ گڈ ہنی، اور اس پیار سے اس کا گال تھپتھپا گیا۔ ایک فرمائش پورا کرو گی؟ وہ مسرور سا بولا۔ لائبہ نے پھر سے آنکھیں صاف کی اور اس کی فرمائش پر غور کیا۔ اب تو اس کے تن من کا مالک بن گیا تھا وہ۔ میں تمہیں ملن کی اس تیز بارش میں بھیگا ہوا دیکھنا چاہتا ہوں، سرسراتے لہجے میں وہ لائبہ کو ہڑبڑانے پر مجبور کر گیا۔ نہیں،
वो चिल्लाई। इसमें मज़ीद उसका जुनून सहने की हिम्मत नहीं थी। वो सोना चाहती थी। दूसरी तरफ वो तो सिगरेट पीकर जैसे ताज़ा दम हो गया था। उसे बाजू में भरा और तेज़ बारिश में ले आया। आसमान गरज रहा था और वो अपने पीछे आने वाले हर तूफान से नावाकिफ उसे अपने हसार में कैद किए घुमा रहा था। लैबा न चाहते हुए भी इस एहसास को महसूस करने लगी जो वो उसे देना चाह रहा था। वो खिलखिला उठी। रात के आखिरी पहर उसकी हंसी की छनकार गूंजने लगी जबकि हैदर ने उसे अपने सामने खड़ा किया और एक बार फिर उस पर बेआवाज़ बरस उठा। बारिश से ज़्यादा हैदर की गरज थी। जो लाइबा के 400 थी वो बेदम सी होती पानी के छोटे से चढ़ में गिर गई। बेहिम्मत सी वो उसे देखने लगी जो शर्टलेस था। वो खुद भी उस जहर में एक हाथ रखता उस पर झुका और अपनी शिद्दतों का इजहार बेहद अकीदत और कभी जनूनियत और कभी नरमी और कभी सख्ती से करने लगा। वो रात बारिश के साथ साथ हैदर पे भी भरपूर बरसा था। यहाँ तक कि सुबह की पहली अजान पर उसका कहका टेरिस में अजीब सा शोर बर्पा कर गया। बारिश थम गई थी। शायद उसे भी थम जाना चाहिए था। नींद से खुद भी झूलते वो मसरूर सा उसे बाजुओं में उठाए जो बेजान सी हो गई थी तकरीबन कमरे में ले आया और उसके बेड पर फेंका और खुद भी ढह गया। अपने बाजू में उसको बेबस वजूद को जकड़े वो लम्हों में नींद की आगोश में उतर गया। अगर कोई कहता उसकी खुशियों की मुद्दत बहुत कम थी तो ये कम नहीं था। सुबह निकल आई और सुबह से दोपहर जब सूरज उन दोनों को यूं ही पड़ा देख शरीर सा मुस्कुराकर छुपने लगा तो हैदर के फ़ोन ने चिंगाड़ना शुरू कर दिया जिससे उसने लात मारकर ज़मीन पर फेंका और करवट लेकर फिर से सो गया। मगर कमरे में कालीन होने के बायस फ़ोन की बचत होने के साथ साथ लाइबा की आंख भी खुल गई। उसने बामुश्किल आंखें खोली और ऐसा लगा जैसे उसे किसी ने बहुत बुरी तरह पीट डाला। हिलने की हिम्मत भी ना रही थी लेकिन फिर भी जिस्म को हरकत देती वो मुड़ी और अपने पीछे उसे शर्टलेस तकियों को बाहों के घेरे में लिए देख और फिर अपने उंगलियों को देख अफान हाउस में लाइबा की चीखों का एक ऊधम उठ गया। चीखों की आवाज़ पर भी जो शख्स न उठे उसे हैदर ही कहा जा सकता था। वो तो ऐसे सो रहा था जैसे मुर्दों से शर्त बांध ली हो जबकि वो चिल्ला कर आधी हो गई थी उसके बेड पर बिखर कर पड़े वजूद पर। मजाल है कोई असर हुआ हो। लाइबा ने उसे गुस्से से मुक्के मारे मगर असर नादिर था। उसने फिर से उसे झंझोड़ा और बेसूद वो उठकर वॉशरूम में भाग गई। हैदर जबकि सुकून से सो रहा था और दूसरी तरफ उसका मोबाइल चीख रहा था लेकिन उसे किसी भी कीमत पर उस वक्त उठना नहीं था। वो फ्रेश होकर आई तो सीने में हौल उठ गया। ये क्या कर दिया था उसने? क्या बेध्यानी थी? ये रुखसती से पहले ही वो उसकी हो गई। वो इतनी पागल कैसे हो सकती है? रात का एक एक मंजर दिमाग में घूमने लगा। वो शर्मिंदगी की गहराइयों में खो गई। अपने ही माँ बाप के घर में उसका चेहरा सुर्ख पड़ गया और आंखें भीग गई। हैदर पर गुस्सा भी चढ़ा। ये है ही ऐसा। वो इंसान जिसने उसे यूं शर्मिंदा किया था। वो नीचे आ गई और सोफे पर मुंह फुलाकर बैठ गई। ये तो लाख लाख शुक्र था कि कोई नहीं होता था उसके घर में, वरना इस वक्त शायद वो किसी को मुंह दिखाने के काबिल न ठहरती। अपने हाथों यहाँ तक कि पाँव और मुख्तलिफ जगहों पर निशानात देखकर वो आसान खता कर चुकी थी। उसने लॉन्ग शर्ट और लंबा पजामा पहना हुआ था और सर पर दुपट्टा लेकर इस्तिग़फ़ार का विर्द कर रही थी। ये सब क्या हो गया था उससे? बार बार अल्लाह ताला से माफ़ी मांगती जा रही थी जबकि वो कमरे में सुकून की नींद ले रहा था। रात बारिश होने के बायस मौसम में खुशगवारियत थी। हल्के फुल्के बादल फैले हुए थे। शायद सूरज निकला ही नहीं था या फिर वो मदहोश पड़ी रही थी। इसी वजह से सूरज अब छुप गया था। उसमें हिम्मत नहीं थी कि वो मोबाइल चेक करे। अगर किसी ने सवाल किया तो क्या जवाब देगी? उसने मगरिब से 10-15 मिनट पहले असर की नमाज़ पढ़ी और तवज्जो के साथ साथ वो रोती ही चली गई। जबकि मगरिब की नमाज़ भी पढ़ ली, उसका रोना ख़त्म नहीं हुआ और हैदर की नींद। लाइबा बिना कुछ खाए पिए जैसे बेचैनी से बैठी थी और जब इशा की नमाज़ से भी वो फारिग हो गई, रो रो कर आंखें सूज गई। अपनी कलाइयाँ खुद देखी नहीं जा रही थी। तब वो नौशा मियाँ शर्ट के बटन बंद करता, बिल्कुल थका थका सा भीगे बालों को मामूली से सवारी नीचे उतरा। सर दर्द से फट रहा है, कॉफ़ी दे दो। वो सोफे पर ढह गया जबकि आंखें फिर से बंद कर ली और थोड़ी देर बाद सो की आवाज़ पर जब उसने अपने बोझल पर्दे उठाकर सामने देखा, वो कई कपड़ों से लदी पूरी पोटली ही लग रही थी जो एक ही बात कह रही थी, अल्लाह जी आइंदा ऐसे कपड़े नहीं पहनेंगे। हम
آپ ہمیں معاف کر دیں، پلیز معاف کر دیں، ہم سے غلطی ہو گئی، آئندہ کسی کی بات نہیں مانیں گے۔ وہ روتی جا رہی تھی۔ حیدر کی کافی کی خواہش بھی اگنور کر دی تھی۔ وہ ہوش میں آیا اور نیند کو بھگا کر اب غور سے اسے دیکھنے لگا، اور جب وہ دھواں دھار رونا شروع ہوئی تبھی حیدر کو ساری کہانی سمجھ آنے لگی۔ تم پاگل ہو، اسے تو کسی نرم گرم شوق جملے کی خواہش تھی، یہاں تو کاسا ہی پڑ گیا تھا۔ وہ اس کے پاس آ کر بیٹھ گیا، رو رو کر آنکھیں سوج چکی تھی۔ حیدر نے لمبا سانس کھینچا اور بال پیشانی پر سے ہٹا کر اس کی جانب دیکھا، اس کا بازو ہلایا۔ ایک دم وہ سی کرتی اپنا بازو ہٹا گئی۔ حیدر اوہ کرتا مسکرا دیا، جبکہ لائبہ پھر سے چہرہ چھپا لیا۔ میری جان، میری زندگی، یہ کیا ڈرامہ ہے؟ وہ ہنسنے لگا۔ ہمیں آپ سے بات نہیں کرنی چاہیے آپ، وہ بولی۔ سو الگ جاری تھی۔ اچھا، رات تو حیدر حیدر کے نعرے لگا۔ حیدر، وہ غصے سے چیخی، چہرہ انار کی مانند سرخ ہو گیا۔ ہاں ایسے بھی تھا، وہ سکون سے بولا، انداز میں شرارت تھی، جبکہ لائبہ نے سانس بحال کیا۔ حیدر، یہ گناہ ہوتا ہے، وہ ہونٹ نکالتی اسے سمجھانے لگی۔ میرے بھولے محبوب، تمہیں کس نے بتایا یہ گناہ ہوتا ہے؟ وہ مسکرایا اور اس کا گال کھینچا، جبکہ لائبہ نے اس کے اسی ہاتھ پر تھپڑ مارا۔ تو یہ گناہ تھا اور ہم نے کیا ہے، ہم دونوں کو معافی۔ او فلاسفر، بس میرا موڈ نہیں ہے، رات محنت کرو اور دن میں بھی تمہاری بک بک سنو۔ چپ چاپ اٹھو اور کافی بناؤ اور فکر نہ کرو، فرشتے خوش ہی ہوئے ہوں گے۔ استغفار، وہ منہ بنا کر بولی۔ دماغ تو تمہارے پاس ہے نہیں، چلی ہو پیار کرنے۔ وہ سر جھٹک کر اٹھا اور خود ہی کافی بنانے چلا گیا۔ کچن میں لائبہ خرامہ چلتی آئی جیسے مجرم ہو۔ حیدر اسے دیکھ کر کہہ کر روک گیا۔ رات تو تمہارے پاس کپڑے نہیں تھے، آج اتنے کپڑے کہاں سے آئے؟ وہ اسے زج کر رہا تھا، اور جب وہ رات کا نام لے رہا تھا لائبہ کانپ اٹھتی تھی، اس خوف سے کہ وہ گناہ کر چکی ہے، اور حیدر محظوظ ہو رہا تھا۔ حیدر، آپ کچھ سوچیے نا، وہ بے بسی سے بولو۔ ہنی، پریشانی کیا ہے تمہیں؟ چل کرو، وہ آنکھ دباتا بولا۔ دل کرتا ہے آپ کو پکڑ پکڑ کر ماروں، وہ بھی غصے سے بولی، جبکہ حیدر نے سنجیدگی سے اسے دیکھا اور شرٹ کی بٹن کھولنے لگا۔ حیدر، لائبہ حیران رہ گئی کہ کیا وہ پھر سے پاگل ہونے لگا ہے۔ اس نے شرٹ اتار کر ایک طرف پھینک کے لائبہ پیچھے بھاگ گئی، جبکہ حیدر نے اپنی پشت اس کے سامنے کی، وہاں جہاں بجہاں ناخنوں کے نشان تھے۔ یہ کم ہے جو تمہیں مزید کا شوق چڑھ رہا ہے؟ وہ شرمندگی سے گلابی ہو گئی اور چہرہ موڑ لیا۔ حیدر نے کافی کا کپ لبوں سے لگایا اور کھل کر مسکرایا۔ ہم بہت خراب ہو گئے ہیں، وہ خود کو کوستی بولی تھی۔ ہاں، وہ تو میں رات دیکھ چکا ہوں۔ حیدر، وہ اب دھواں دھار رو دی، جبکہ حیدر کا پھر سے کہکا ابھرا اور وہ اس کے نزدیک آیا اور اس کا سر سینے سے لگا لیا۔ ٹیک اٹ ایزی ہنی، میں بات کرتا ہوں ڈیڈ سے، کہو تو کل ہی رخصتی کروا لیتا ہوں، کیوں پریشان ہو رہی ہو؟ نکاح میں ہو تم میرے، میں تم پر حلال ہوں اور تم مجھ پر، اس نے اسے سمجھایا، جبکہ لائبہ نے سر اٹھا کر اس کی جانب دیکھا جو بے حد پرسکون تھا۔ یہ واقعی گناہ نہیں ہوتا؟ وہ معصومیت سے اس کی جانب دیکھ رہی تھی۔ نہیں بھائی، وہ کافی کا مگ اس کے لبوں سے لگاتا بولا۔ لائبہ اس کی بات مانتے ہوئے سر ہلا گئی اور کافی کا گھونٹ بھرا۔ وہیں رو رو کر برا حال کیا، پہلے ہلا کر پوچھ لیتی۔ وہ سکون سے چیئر پر بیٹھ کر پرشوق نظروں سے اسے گھورتا بولا۔ آپ تو ایسے سوتے ہیں جیسے اب آندھی یا طوفان بھی آ جائے، آپ اپنی مرضی کے بنا نہیں اٹھیں گے، وہ آنکھیں پھیلا کر بولی، جبکہ حیدر کو اس کے گال پر ایک مدھم سا نشان نظر آیا اور وہ مسکراتی نظروں سے اسے دیکھتا سر ہلانے لگا۔ لائبہ البتہ اس کی شرارتی نظروں کو خود پر اٹھتا دیکھ دوپٹے کو مزید چہرے پر کھینچ چکی تھی۔ حیدر ہنس دیا۔ ابھی تو تم میرے ساتھ نہیں رہتی، پھر یہ حال ہے، چیخیں مارتی بجتی پھر رہی ہو، جب میرے ساتھ میری راتوں کو ہم راز ہو جاؤ گی پھر کیا بنے گا؟ لائبہ تمہارا، میں تو پریشان ہو گیا ہوں۔ وہ ہنستا ہوا اس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ دیکھ رہا تھا، جو دوپٹے سے پورا حجاب بنائے خود کو چھپائے انگلیاں چٹکا رہی تھی۔ اچانک اس کے سیل فون کی آواز پھر سے ابھری۔ کوئی کمینہ ہی ہے، وہ بے دھڑک گالی دیتا موبائل دیکھنے لگا اور ڈیڈ کی کال دیکھ کر ایک دم زبان دانتوں تلے دبا گیا، جبکہ لائبہ نے گھورا اور نفی میں سر ہلایا۔ جی ڈیڈ، حشاش بشاش لہجے میں سوال ہوا، جبکہ وہاں سے گالیوں کی بھونچار تھی۔ تم گھر مرو حیدر، تمہیں پھر اچھے سے بتاتا ہوں میں۔ کہاں دفعہ ہو گئے تھے، صبح سے کال کر رہا ہوں میں تمہیں۔ سلار چنگاڑا، اس نے لائبہ کی جانب دیکھا جو اس بے شرم سے یہ امید رکھتی تھی کہ وہ باپ کو سب بتا دے گا۔
उसने जल्दी से नफ़ी में सर हिलाया। मैं अपने घर आया हुआ था, मैं अभी आ जाता हूँ, कोई ज़रूरी बात है? वो बोला। घामड़ आदमी, घर में क्या चल रहा है तुम्हें खुद नहीं पता? भाई अब मैं क्या कर सकता हूँ नूर आपी के लिए? वो बेजारियत से बोला। हैदर, सलार ने दांत किचकिचाए। यार आप चाहते क्या मुझसे? हैदर ने तंग आकर पूछा। अच्छा भला मूड ख़राब कर रहे हैं? मेरे सामने होते ना खुदा की कसम मार मार कर हशर बिगाड़ देता। सलार भड़का। बुजुर्गों, दम खम नहीं है अब आप में। खैर बताइए क्या काम पड़ गया आपको? वो उससे चिढ़ाता बोला था। लाइबा जबकि सुन रही थी। ये कहीं से नहीं लग रहा था ये बाप बेटे की कन्वर्सेशन है। केस करना चाह रहा है आरिस सारिम की फैमिली पर। पागल बददिमाग भाई है आपका। वो एकदम कप मुंह से लगाता बेधड़क बोला। वाज़े था सलार जब्त कर रहा था, जबकि लाइबा ने उसके भारी हाथ पर चुटकी काटी। जो मुंह में आता था कह देता था, किसी का लिहाज नहीं था। मशवरा मांगा है तुमसे मैंने? वो सवालिया अंदाज में बोला। नहीं, वो फर्माबरदारी से गोया हुआ। तो जितना कहा है उतना करो। केस करना चाहता है वो, और मैं चाहता हूँ कि ये केस तुम यानी एक बार फिर अपनी ज़रूरत के लिए सलार मुर्तज़ा मुझे इस्तेमाल करने जा रहे हैं। पहले अपने दोस्त के लिए और अब अपने भाई के लिए। वैसे डैड शायद अब आप भूल रहे हैं, ये बात तो आपने मुझे खुद कही थी कि अब इस पेशे को छोड़ दो। हैदर, राइबा ने आश्तगी से उसे टोका। सलार ने कोई जवाब नहीं दिया, उल्टा फ़ोन बंद कर दिया। हैदर तंजिया मुस्कुराया। मेरे बाप से ज़्यादा मतलबी मैंने किसी को नहीं पाया। वो सर झटकता बोला। आप बदगुमान ना हो, उन लोगों को आपकी ज़रूरत है। आप जब मदद कर सकते हैं तो क्यों इस तरह कर रहे हैं? लाइबा ने गुस्से से उसकी पेशानी की रगों को तनते देखा तो नरमी से उसका हाथ सुलाया। हैदर ने एक नज़र उसे देखा और सर हिला दिया, गोया उसकी बात मान गया हो, जबकि लाइबा फ़ख्र से मुस्कुरा दी। और शर्म भी आई, कितने आराम से बिना किसी जुरा के वो मान गया। अब आप घर जाएंगे? वो सवालिया पूछने लगी। हाँ, मगर फ़िलहाल नहीं, जब मूड होगा तब जाऊंगा, उसने लापरवाही से कहा। आप क्यों इंतज़ार करा रहे हैं? तुम ज़्यादा इख्तलाफ नहीं कर रही? वो घूर कर बोला। निकालना चाह रही हो ना मुझे कि जल्दी से निकल जाऊं? मगर आई एम सॉरी हनी, मैं यहाँ से कहीं नहीं जाना चाहता। आई वांट यू मोर। वो कॉफ़ी का कप एक तरफ रखकर उसके तकरीबन जर्द हो जाने वाले चेहरे को बड़ी चाहत से देखता बोला। हैदर नहीं। वो बाहर की जानिब भागती कि अपने ही पजामे में अड़कर गिरी और हैदर का कहका बुलंद हुआ। उसने उसे यूं ही अचक लिया। नहीं हैदर, आप बहुत बुरे हैं, हमें भूख लग रही है, हम थक गए हैं, छोड़िए हमें, हम शिकायत लगाएंगे आपकी, अंकल से लगाएंगे। वो चिल्लाती जा रही थी मगर उस नवाब पर ज़रा भी असर नहीं पड़ा। खुद तो वो कॉफ़ी पीकर बिल्कुल फ्रेश हो गया था और लाइबा ने पूरे दिन से कुछ नहीं खाया था, जिसकी परवाह किए बिना वो उससे लिए कमरे में घुस गया। लाइबा ने एहतजाजन उसके सीने पर मुक्के बरसा दिए, जबकि हैदर ने उसके दुपट्टे से ही सुकून से उसके दोनों हाथ बांधे और अपना मोबाइल उठा लिया। पिज़्ज़ा खाओगी? जहर खाऊंगी, वो मुंह फुलाकर बोली। हैदर ने उसे विंग दी। वो तो मैं खिलाऊंगा अपने हाथों से। मैं पिज़्ज़ा ऑर्डर कर रहा हूँ, जब तक नहीं आता अपनी चोंच बंद रखना। उसने पिज़्ज़ा ऑर्डर किया। लाइबा भागने की, उससे छुपने की जाए फरार तलाश कर रही थी, मगर वो हमेशा से लेट थी और हैदर उसके सर पर खड़ा था। उसने अपनी शर्ट के बटन आहिस्तगी से खोले। लाइबा ज़ोर ज़ोर से सर हिलाने लगी और हैदर उसके सर पर खड़ा। उसने अपनी शर्ट के बटन आहिस्तगी से खोले। लाइबा ज़ोर ज़ोर से सर हिलाने लगी और हैदर की मायने खेज मुस्कुराहट गवाते कि अब लाइबा को बख्शने का इरादा वो नहीं रखता। तभी उसे उसके आगे हारना ही था। मोहब्बत और जुनून खेजी की दास्तान एक बार फिर वो उस पर लिखने को तैयार हो चुका था, यहाँ तक कि पिज़्ज़ा मैन पिज़्ज़ा डिलीवर करके कब का जा चुका था। हैदर की जोश से मचलते चश्मे की मानिंद मोहब्बत के आगे लाइबा बिल्कुल बेदम सी रह गई थी, और जब उसे इस बात का एहसास हुआ तो वो उसकी पेशानी चूम गया। चलो उठो, खाना खाओ और सो जाओ, वो उसके कान में आहिस्तगी से बोला। लाइबा ने मुश्किल तमाम आंखें खोलकर उसकी जानिब देखा और रोने लग गई। एक तो मुलाजिम बना लिया उसने मुझे, अपना रोने के अलावा कुछ नहीं आता। वो सर झटकता गुस्से से उठा। खुद जो अब नींद में डूब रहा था तभी चिढ़ रहा था, फिर भी वो उठा और अपनी शर्ट पहनकर वो नीचे आया। वॉचमैन दूसरी रात के गुजर जाने के बावजूद भी ये जान नहीं सका कि अंदर हैदर भी है। उसका दिल क्या दिल खोल कर कहके लगा। अलबत्ता पिज़्ज़ा किचन में मौजूद था। उसने पिज़्ज़ा उठाया और सिगरेट को जलाकर लबों में लगा लिया। अगर जागना था तो सिगरेट पीना ज़रूरी थी। तभी वो सुकून से कमरे में आया। वो चेहरे पर कलाई रख के लेटी हुई थी। उसने उसे उठने के लिए कहा। लाइबा शदीद भूख का शिकार थी, उठकर बैठी और कंबल खुद पर खींच लिया। हैदर की मुस्कुराहट देखने लायक थी। उसने घड़ी की जानिब देखा, रात के 2 बज रहे थे। ओह शिट! वो जल्दी से मोबाइल की जानिब बढ़ा और स्लाइस लाइबा को दे दिया। डैड की 30 कॉल थी।
बस तुम्हारी वजह से हुआ ये सब। वो सारा इल्ज़ाम उसके सर पर डालता भड़का, जबकि लाइबा ने तवील सांस खींचा। क्या कर सकते थे, वो ऐसा ही था, वो उसे कभी बदल नहीं सकती थी। वो चुपचाप खा रही थी, जबकि वो सलार के खौफ से इधर उधर चक्कर लगा रहा था। अलबत्ता लाइबा को तसल्ली हुई, कम से कम किसी से तो हल्का फुल्का ही सही, डरता तो है, वरना इससे ज़्यादा बेबाक कोई नहीं था। वो बिन पानी की मछली की तरह चकरा उठा था, जबकि लाइबा ने सुकून से पेट भरा और कंबल सर तक तान कर सो गई। हैदर ने रोक कर उसे देखा और दांत पीस लिए। दिल तो कर रहा है तुम्हें उठाकर अपने घर फेंकाऊं, वो भड़का, मगर लाइबा वाकई सो गई थी। लम्हों में ही उसका एहसास करते उसने उसे फिर जागाना मुनासिब नहीं समझा और ख़ुद भी कुछ डरता हुआ लेट गया। जबकि सुबह क्या बहाना बनाना था वो सोच रहा था, जबकि वो सुकून से उसके पहलू में लेटी हल्की हल्की सांस से भरती गहरी नींद की आगोश में थी। हैदर ने चेहरा मोड़कर उसकी जानिब देखा और मुस्कुरा दिया। उसे खींचकर अपने सीने में भर लिया। वो जितना उसके करीब आ रहा था उतना शिद्दत चाहता था। वो वाहिद लड़की थी जिससे दिल भर नहीं रहा था, वरना लम्हों में बेजार हो जाने वाला इंसान हैदर ही था। उफ, ये वाला पार्ट मैंने इतनी मुश्किल से रिकॉर्ड किया है। एक्चुअली कल मैंने इसकी ना आधी रिकॉर्डिंग कर ली थी। मैंने आप लोगों को बोला था ना मैं आप लोगों को 2 पार्ट्स दूंगी। जब मैंने एक एपिसोड रिकॉर्ड कर ली तो बाद में मुझे पता चला कि इसके अगले पार्ट की एपिसोड है ही नहीं। तो फिर मैंने तानिया को फिर रात को ही मैसेज किया कि यार मुझे दे दें इसका अगला पार्ट। उन्होंने अब जाकर सुबह में मुझे दिया है, मतलब कोई 2-1 बजे मुझे मिला है। और अब मैं कपड़े धो रही थी तो उसके बाद मैं फ्री हुई हूँ, तो मैंने कहा कि अब मैं रिकॉर्ड कर लेती हूँ। तो वो जो मेन रूम था उसमें मेरी बहन, दोनों बहनें ने कब्ज़ा किया हुआ है, और जो अम्मी का रूम है, अम्मी सो रहे थे, और बाकी ये एक रूम फ्री था। और इसका पंखा इतना शोर करता है ना कि मतलब उसकी आवाज़ इतनी ज़्यादा आती है, तो अब मुझे मजबूरन उसको बंद करके रिकॉर्डिंग करनी पड़ रही है। और मेरा बुरा हाल है गर्मी से, और इतनी ज़्यादा स्वेटिंग हो रही है क्योंकि मुझे इसका उस पार्ट रिकॉर्ड करना था, इसीलिए फिर मैं इतना कर रही हूँ। और फिर भी आप लोग मुझे इतनी बातें सुनाते हो यार, कोई नहीं तुम लोगों का खाता। खैर जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दे, और यार मेरे वो नए चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो जल्दी से, और उसके 1000 सब्सक्राइबर तो एटलीस्ट कंप्लीट कर दो। खैर मिलते हैं इसके अगले पार्ट में। कोशिश होगी कि आज के दिन आप लोगों को 1-2 और पार्ट्स रिकॉर्ड करके दूँ। अभी तो मैं थोड़ा बिज़ी हो जाऊँगी, तो इसके मैं फ्री होती हूँ, थोड़ा मेरी बहनें बाहर निकलती हैं तो मुझे टाइम मिलता है, तो मैं आप लोगों को अगला पार्ट रिकॉर्ड करके दे दूँगी। डोंट वरी, मैं पूरी कोशिश करूँगी। अगर नहीं कर सकी तो कल फिर मैं कोटा पूरा कर दूँगी, मतलब काफ़ी ज़्यादा। कल मैं ना 1-2 दिन में इसको कंप्लीट कर दूँगी, डोंट वरी। ओके, तो फिर मिलते हैं इसकी अगली एपिसोड में। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।